जनरल असम्बली का सेशन हर साल होता है, उसमें पाकिस्तान के वफद की क़यादत वज़ीर आज़म जनाब मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ साहब ने की। मैं भी उस वफद में शामिल था और उसकी तफसील मैं थोड़ी सी बयान कर दूं। प्राइम मिनिस्टर साहब की जो मीटिंग्स थी वो बेसिकली चांसलर ऑफ ऑस्ट्रिया के साथ उनकी एक मीटिंग थी, एक क्राउन प्रिंस एंड प्राइम मिनिस्टर ऑफ कुवैत के साथ उनकी मीटिंग थी, तीसरी मीटिंग उनकी प्रेसिडेंट वर्ल्ड बैंक के साथ थी, चौथी मीटिंग उनकी यूएस प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप के साथ थी, 1+1 उनके साथ मैं भी था, वो मैं सेपरेट आपको उसको आई वॉक यू थ्रू। पांचवी मीटिंग उनकी श्रीलंका के प्रेसिडेंट साहब के साथ थी, छठी मीटिंग उनकी बांग्लादेश के चीफ एडवाइज़र डॉक्टर यूनुस साहब के साथ थी, सातवीं मीटिंग उनकी यूएन सेक्रेटरी जनरल जो एंटोनियो गुटेरेस के साथ थी, और उनका मेन जो जिम्मेदारी थी वो पाकिस्तान के बिहाफ पे जुमे वाले दिन 26 सितंबर को उन्होंने अपने पाकिस्तान की तरफ स्टेटमेंट देनी थी। तो अल्हम्दुलिल्लाह ये तमाम मीटिंग जो मैंने अर्ज़ की ये बड़ी अच्छी, बड़ी अच्छे माहौल में और बड़ी टू वे पॉजिटिव ये मीटिंग्स थी, बायलैटरल भी थी पॉजिटिव, और फिर जो प्रेसिडेंट ट्रंप के साथ थी वो ये 8 ममालिक की थी, और प्रेसिडेंट ट्रंप और उनकी टीम थी। 8 ममालिक जो थे उसमें सऊदी अरेबिया, कतर, उर्दन, जॉर्डन, यूएई और मिस्र, इजिप्ट, 5 ये अरब ममालिक थे और 3 इस्लामिक ममालिक थे जिसमें पाकिस्तान, टर्की और इंडोनेशिया। तो ये 8 हेड्स ऑफ अपने या तो हेड्स ऑफ स्टेट यानी प्रेसिडेंट्स या प्राइम मिनिस्टर, और उनके साथ उनका एक फॉरेन मिनिस्टर। प्रेसिडेंट ट्रंप के साथ उनकी अपनी टीम थी, और ये मीटिंग जैसे मैंने अर्ज़ किया कि उसकी एक पूरी बैकग्राउंड है और उसकी एक आउटकम है, वो मैं आपको सेपरेटली आई वॉक यू थ्रू सेपरेटली। ये जो प्राइम मिनिस्टर साहब की जो मीटिंग थी, जो उनका जो इजलास में खिताब था जनरल असम्बली के, वो करीबन 27-28 मिनट का था, और बड़ा फोर्सफुली उन्होंने फ़लस्तीन का मुकदमा हमेशा की तरह लड़ा, कॉल्ड स्पेड ए स्पेड, अकाउंटेबिलिटी ऑफ इज़राइल उन्होंने जिक्र किया, कश्मीरी मुजालिम का जिक्र किया, इंडस वाटर ट्रीटी का जिक्र किया, और ये भी कहा कि हमने जो जंग तो जीत ली है, नाउ वी आर रेडी टू विन द पीस। तो उनकी जो उनकी आप अगर गूगल करेंगे जो खिताब किए हैं हेड्स ऑफ स्टेट ने या प्राइम मिनिस्टर साहबान ने या कुछ ममालिक के फॉरेन मिनिस्टर जिनके हेड्स नहीं आए, तो प्राइम मिनिस्टर की जो कंटेंट है वो इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि पहले 24 घंटे में, अभी मैं लेटेस्ट तो नहीं देखा, ये हाईएस्ट ट्रेंडिंग था, इट हैड क्रॉस्ड 1 मिलियन व्यूज़, और जो सेकंड बेस्ट था या सेकंड जो रेटेड था वो दैट वाज अराउंड 350,000। तो अभी मुझे मैं लेटेस्ट डाटा नहीं देखा, तो यू कैन इमेजिन के हाउ इफेक्टिव उनका खिताब था और हाउ पावरफुल आई वुड से पाकिस्तान की नुमाइंदगी का उन्होंने हक अदा किया, और कई ममालिक ने, फ़लस्तीन ने आके स्पेशली उनका शुक्रिया अदा किया, कई ममालिक ने एक्नॉलेज किया, टर्की है, इजिप्ट है कि जी आपने बड़ी नुमाइंदगी की। हमारा एजेंडा दो चीज़ों का था, एक तो यूएन जनरल असम्बली के जो जितनी आपने देखा सुना, अल्हम्दुलिल्लाह ये सारी एक्टिविटी हुई, लेकिन एक पूरी भरपूर कोशिश थी कि इस विज़िट में कुछ जो ममालिक लाइक माइंडेड हैं उनके साथ मिलकर अगर हो सके तो जो हर दिन कई मासूम जानों का खून बह रहा है गाज़ा में, और जहां ह्यूमैनिटेरियन एड जो है और मेडिसिन हैं वो पहुंच नहीं पा रही, कुछ उसके लिए कोशिश की जाए उम्मत मुस्लिम उम्मा के एक मेंबर की हैसियत से। प्राइम मिनिस्टर बहुत क्लियर थे, हमारी जाने से पहले भी कंसल्टेशन थी, तो जैसे मैंने कहा कि 8 ममालिक पाकिस्तान समेत तैयार हुए कि इस इशू को हमने बड़ा प्रोएक्टिवली अपनी
جو 4-5 दिन کی وزٹ ہے امریکہ کی, اس پہ ہم نے اس کو ٹیک اپ کرنا ہے. اور ٹیک اپ کس سے کرنا ہے؟ US کے پریزیڈنٹ ٹرمپ کے ساتھ. اور ان کو بتایا کہ ہمارا ایجنڈا کیا ہے. کوئی اور ایجنڈا نہیں تھا اس میٹنگ میں. جو عرب اسلامک لیڈرشپ میٹنگ ہوئی سائڈ لائن آف UN GA80 اونگا کے سائڈ لائن پہ, پریزیڈنٹ ٹرمپ صاحب کے ساتھ, ان کی ٹیم کے ساتھ, وہ 1+1 تھی. وہ یا صدر, مثلا ترکی کے صدر تھے, جہاں صدارتی نظام ہے صدر صاحب اور ان کے فارن منسٹر, جہاں پارلیمانی نظام ہے وہ پرائم منسٹر اور ان کے فارن منسٹر, یعنی میاں شہباز شریف صاحب, اور آئی اسسٹڈ ہم اینڈ اکمپنیڈ ہم. اس میٹنگ کے لیے ہم نے, جب یہ میٹنگ طے ہو گئی تو اس میٹنگ کے لیے ہم نے ایک پریپریٹری میٹنگ کی, اور اس میں ہم نے اپنا لائحہ عمل بنایا کہ ہماری کیا کوشش ہونی چاہیے کہ جو 64,000 معصوم لوگ اب تک شہید ہو چکے ہیں پچھلے 2 سال میں, جو قریباً 1.5 لاکھ زخمی ہو چکے ہیں, جہاں جو ہیومینیٹیرین ایڈ نہیں جا سک پا رہی. پاکستان نے 20 کنسائنمنٹ بھیجی, ہمیں وہ شروع کے وقت تھا, کچھ اس سال کے شروع میں بھی بھیجی, لیکن اس کو بھیجنے میں اور وہاں پہنچانے میں ایز فارن منسٹر مجھے پتا ہے کہ کتنے ہمیں پاپڑ بیلنے پڑے. کیا ہمیں پہلے ایجپٹ کے بھیج رہے تھے, وہاں بہت مشکلات آئیں, پھر جارڈن سے بات کی کہ جی وہ زیادہ بہتر یہ کام کر سکتے ہیں, ان کے ذریعے بھیجنی شروع کی. اب وہاں نوبت یہ آ چکی تھی کہ اب لوگ بھوک سے مر رہے تھے. یعنی ایک تو شہید ہوتا ہے جو گولی کے ساتھ, اب تو بھوک, یعنی کھانے کو یا فوڈ کو بھی ویپنائز کر دیا تھا اس میں. تو اس وقت یہ جو 8 ممالک میں نے آپ کو گنوائے ہیں, 5 عرب ممالک اور 3 اسلامک ممالک, سارے OIC کے ممبرز ہیں. ویسے یہ لیڈرشپ لیول کی یہ میٹنگ جو تھی, اس کا ایک ہی ایجنڈا تھا کہ کسی طریقے سے فوری سیز فائر کے لیے کوشش کی جائے تاکہ یہ جو خون بہہ رہا ہے ہر روز معصوموں کا بند ہو جائے. ہیومینیٹیرین ایڈ جو ہے اس کا جانے کا انتظام کیا جائے بغیر کسی رکاوٹ کے. جو وہاں سے نکالے جا رہے ہیں زبردستی غازہ سے, اس کو روکا جائے. فورسڈ ڈسپلیسمنٹ جسے کہتے ہیں, جو جا چکے ہیں ان کی واپسی کا انتظام کیا جائے, کو اپنے ریفیوجیز واپس اپنے گھروں میں آ سکے, اپنے وہاں آ کے دوبارہ بس سکے غازہ میں. اس کے آگے اس کی ریکنسٹرکشن کا سوچا جائے کہ یہ سیز فائر ہوتی ہے تو اس کو کیسے ری بلڈ کرنا ہے. اور آخری میجر آبجیکٹو تھا کہ جو ویسٹ بینک اس وقت اسرائیل کوشش کر رہا ہے کہ ہڑپ کر جائے, اس کی انیکسیشن کو روکا جائے. یہ کوئی چھوٹا ایجنڈا نہیں تھا. اس ایجنڈے کے ساتھ ہماری صدر امریکہ ڈونلڈ ٹرمپ صاحب کے ساتھ میٹنگ ہوئی, اور ان کی ٹیم کے ساتھ میٹنگ ہوئی. ان کے بھی فارن منسٹر بھی تھے, ان کے دوسرے ایڈز بھی تھے, اور یہ تفصیل کے ساتھ جب ان کو یہ سارا ایک بتایا گیا کہ یہ ہمارا ایجنڈا ہے اور اس کو آپ ہمارے ساتھ مل کے اس کو اچیو کریں, تو انہوں نے کہا کہ پھر 48 گھنٹے میں میری ٹیم اور یہ 8 آپ کے فارن منسٹر جو ہے یہ بیٹھے, اور 48 گھنٹے میں کوشش کریں 2 سے 3 دن میں کہ یہ کوئی ورکیبل پرپوزل لے کے آئے. اس حوالے سے مزید میٹنگز ہوئی, جو کہ میں جس کا ذکر نہیں کیا آپ کو, کیونکہ وہ انڈرسٹینڈنگ تھی کہ وہ میٹنگ سیکرٹ ہوں گی, کلاسیفائڈ ہوں گی, اس کا کوئی ذکر نہیں ہوگا, اس کی کوئی تفصیل بھی نہیں دی جائے گی. اس کو ہم نے آنر کیا, میٹنگز کی, ایکسچینج آف جو ایون پیپر ورک تھا وہ بھی ایپس کے ذریعے نہیں ایکسچینج ہوا, وہ ہارڈ کاپیز میسنجرز لے کے جاتے تھے اور آتے تھے. یو کین امیجن کہ ایک طرف اونگا کی ایکٹیویٹی پوری کر رہے ہیں, دوسری طرف یہ ایک کوشش کر رہے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کی خوشنودی کے لیے یہ ہم کام کر گزریں, اس کو کامیاب کر لیں. اور فائنلی اس کی شٹلنگ, ایک میٹنگ جو ان کی ٹیم آئی, ان کے اپنے پرپوزل تھے جو ہم نے ان سے کہا کہ ہم آپس میں بیٹھ کے دوبارہ اس کو آپ کے پرپوزل کے اندر اپنی امینڈمنٹ کر کے آپ کو دیں گے. وہ ہم پھر دوبارہ بیٹھے 8 کے 8 فارن منسٹرز, اس میں امینڈمنٹ کر کے وہ دیے. اور یہ اب کمیونیکیشن صرف رہ گئی تھی کہ دوسری طرف وہ جانے تھے. تو جب ہم اونگا کو کر کے
वापस लंदन रवाना हो रहे थे और रीफ्यूलिंग के लिए कनाडा के बॉर्डर पे हमने रुके, तो उस वक्त हमारे जो परमानेंट रिप्रेजेंटेटिव हैं एम्बेसडर आसिफ इफ्तिखार साहब, उनका फ़ोन आया 1 घंटे का जो वहाँ ड्यूरेशन था रीफ्यूलिंग का, कि जी अब यहाँ ये बात हो रही है कि ये जो फाइनल हमने अपने काउंटर बनाए हैं प्रपोजल्स, उसमें क्या ये अनसाइंड जाएं या ये इस पे 8 फॉरेन मिनिस्टर साइन करें। तो मैंने अपने एम्बेसडर साहब को ये दी, अपनी तजवीज़ दी और या कह लें कि फैसला दिया कि इस वक्त ये ज़रूरी नहीं है कि ये कुछ 1-2 ममालिक चाहते थे कि साइन भी हों उस पर, तो अंडरस्टूड है कि अगर वो हमारी 8 कंट्रीज़ की तरफ से, जैसे उन्होंने दिया था अपनी तरफ से एक प्लेन प्रपोजल, तो हमारा भी वो इट कैरी द सेम वेट। तो मैंने कहा इसमें वक्त ज़ाया नहीं होना चाहिए। तो वो अल्हम्दुलिल्लाह जुमे की रात को वो अमेरिकन साइड को चला गया, और मुझे जब हम लंदन में लैंड किए अगले दिन दोपहर में, तो मुझे बता दिया गया कि वो प्रपोजल वापस चला गया है। ये कोई एक्टिविटी किसी ने, टू बी फेयर सबको एक्नॉलेज मुझे करना चाहिए कि 8 के 8 ममालिक ने पाकिस्तान समेत इसको जो मॉरल जो अंडरटेकिंग थी कि ये बिल्कुल डिस्क्रीट रहेगा। डर ये था कि स्पॉयलर्स और जो उसको ख़राब करने वाले जो है वो लोग जंप कर जाएंगे और ये काम पता नहीं फिर तोड़ पहुंचे कि ना पहुंचे इस विजिट के दौरान। तो हम सब बड़े अल्हम्दुलिल्लाह अपनी अपनी जिम्मेदारी अदा की, और यही हुआ कि जब हो जाएगा तो फिर हम बात करेंगे, और आज चूंकि हो चुका है, जो कुछ हुआ है उसमें हम बाद में आते हैं। तो इसके बाद मैं कल जब पहुंचा तो मेरी सऊदी फॉरेन मिनिस्टर साहब से उनके मैसेज थे फौरी। जब मैंने लैंड किया जहाज़ में, वो वाईफाई काम नहीं कर रहा था ब्रिटिश एयरवेज का, तो मुझे अपने फॉरेन ऑफिस से भी मैसेज था, मुझे अपने एम्बेसडर रियाद से भी मैसेज है, जी आपसे वो बात करना चाहते हैं बड़ी अर्जेंट। मैंने बात की, उन्होंने कहा जी कि प्रेसिडेंट ट्रंप ने, क्योंकि कल जो गुजरा है उसमें प्रेसिडेंट ट्रंप की वो प्राइम मिनिस्टर इजराइल से मीटिंग थी, और हम तवक्को कर रहे थे कि इस मीटिंग से पहले, ये इस मीटिंग के दिन, ये यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका जो है इसको यो अनाउंस करेगा। तो वो उन्होंने कहा जी कि उनकी तरफ से ब्रॉडर कंफर्मेशन आई है कि वो हमारे इस काम में पॉजिटिव है, और जो प्रेसिडेंट ट्रंप है उन्होंने एक प्रिलिमिनरी ट्वीट भी की जो मैंने देखी, वो शायद परसों रात की थी, कि जी वी आर वेरी नियर रीचिंग द मिडल ईस्ट में पीस। तो यानी मतलब है कि उन्होंने वो उसका एडवांस एक प्रीएम्प्टिव ट्वीट की कोई ऑलमोस्ट 12-15 घंटे पहले। तो मुझे वो उसमें आइडिया था कि गालबन ये पॉजिटिव जो हमने एफर्ट की है, अल्लाह इसको कबूल करे, तो ये उस तरफ जा रही। तो उन्होंने फिर वो मुझे जो थे सऊदी प्रिंस फैसल जो फॉरेन मिनिस्टर है, ऑन बिहाफ ऑफ एवरीबॉडी, उन्होंने कहा कि ब्रदर 5 कंट्रीज ने एक जो जॉइंट स्टेटमेंट जो है वो उस पर एग्रीमेंट कर लिया है, हमारी तरफ से जो इशू होनी थी एज ए कॉन्सिक्वेंस ऑफ प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप की अनाउंसमेंट के बाद, वो उसमें भी वी हैव टू वेरी केयरफुल। तो उसमें उन्होंने कहा कि वो 5 कंट्रीज ने कर लिया, तुम्हारा इंतजार हो रहा है, छठे हो, 7वां इंडोनेशिया और यूएई को हम रीच आउट कर रहे हैं। तो मैंने कहा गिव मी हाफ एन आवर। तो उसमें मैंने कुछ फॉरेन सेक्रेटरी साहबा से मशवरा किया, कुछ मेरी अपनी कुछ थॉट्स थी, उसमें मैंने कुछ चेंजेस प्रपोज की। तो वो सऊदी फॉरेन मिनिस्टर से मैंने दोबारा जब बात की कोई रात 11-11:30, तो उन्होंने कहा कि ब्रदर लेट मी रन। ऑब्वियसली चूंकि वो एक कंबाइंड स्टेटमेंट थी, मेरा कुछ चीज़ों कुछ हिस्से पे इतराज़ था, तो वो उन्होंने फिर वो टाइम लिया आधा पौना घंटा, और वो करके सबसे बात करके उनको मेरा एक्सप्लेन करके व्यू एंड रीज़न एंड वाई आई वांटेड अ चेंज एंड वेयर। तो उन्होंने मुझे कंफर्म किया कि वो आपकी चेंज जो सब ने उसको इत्तफाक किया है, उन्हें मुझे रिवाइज्ड फिर भेजा। तो ये शटलिंग रात करीबन 1:30 बजे तक होती रही, और फिर आपने देखा कि 1:45 के करीब तमाम ममालिक ने ऑलमोस्ट आगे पीछे, सऊदिया, फिर मिस्र, उर्दन, यूएई,
اپنا انڈونیشیا، ٹرکی، پھر پاکستان بھی، وہ تمام قطر، ان نے سب نے پھر وہی اسٹیٹمنٹ آپ دیکھیں تو ایک ہی اسٹیٹمنٹ ہوگی. دیر از نو ڈفرنس. سو از اے جوائنٹ اسٹیٹمنٹ. اور آج صبح میں نے ٹویٹ کے ذریعے وہ اسٹیٹمنٹ موفا نے تو رات 1:45 ریلیز کر دی تھی، 1:45 کی تھی آپ نے رفلی. جب ایگری ہوا کہ جی ریلیز کر دے سب، گو ہیڈ. تو میں سمجھتا ہوں کہ، اور بائی دی وے آج جو پیلسٹینین اتھارٹی ہے، اسٹیٹ آف پیلسٹین، جس کے لیے ہم سب کوشش کر رہے ہیں، جس کے لیے، جن کو سپورٹ کے لیے ہم یہ سارا کام کر رہے ہیں، جہاں کے رہنے والوں کے لیے کر رہے ہیں، انہوں نے بھی اس کو ویلکم کیا ہے. آئی ایم شیور کہ آپ لوگوں نے ابھی تک وہ دیکھ لیا ہوگا اسٹیٹمنٹ. میں پوری نہیں، لمبا ٹائم ہو جائے گا. وہ اسٹیٹمنٹ ان کی بھی آ گئی ہے. دے ویلکم دس جو آؤٹ کم ہے.